So hi guys, this is me Tanya Tahir and I'm there with episode 34. I know that कल episode नहीं आ गया and आप लोगों ने तो मुझे अच्छी खासी सुना दी होगी, बट उसकी ये सिचुएशन बनी है अगर मुझे मार्केट जाना पड़ा एंड आप लोगों को मैंने बताया है कि मैं ही राइटर हूँ, मैं ही एडिटर हूँ, मैं ही प्रूफ कर रही हूँ एंड मैं ही इसको रिकॉर्ड कर रही हूँ एंड मुझे अपलोड करना। तो वैसे तो मेरे पास मटीरियल लिखा हुआ है, सिर्फ मुझे रिकॉर्डिंग का वो हुआ और जब मैं वापस आई हूँ तो मेरे सर में बहुत शदीद दर्द शुरू हो गया। हालांकि मुझे माइग्रेन है नहीं, बट फिर भी उस टाइप का दर्द हो जाता है, हाफ हेड में होता है, हाफ आइज में होता है, एक आंख में होता है और ओह इट्स लिटरली सो अनोइंग। एनीवेज फिर मुझे हुआ, मैंने सोचा था कि 8 बजे तक एपिसोड अपलोड करूंगी, इट्स नॉट अ बिग डील, बट ये हुआ कि मैं अफ्तार करके सोई हूँ तो मैं उठी माशाल्लाह से खैर से 12 बजे तक हूँ और उसके बाद फिर 27 की रात को मैंने कहा चलें लोग इबादत कर रहे हैं, अब मुझे नहीं डालनी चाहिए, मैं कल छोड़ा दूंगी। तो दैट्स द शॉर्ट स्टोरी एंड इसकी वजह से नहीं आ सकता। अच्छा एक और बात है, अभी मैंने मिस्टर सीक्रेट डाला, लोगों ने उसको पसंद किया, डेफिनेटली इस बात की पसंद करने वाली चीज़ थी, रोमांटिक थी। अब वहाँ पे ये मिसहैप हुआ कि मुझे थोड़ा सा हेजिटेशन का शिकार हो गई थी कि फर्स्ट टाइम था रोमांटिक किसी चीज़ को पढ़ना, लिखने में कोई ऐसी सच हेजिटेशन नहीं होती, बट मुझे थोड़ी सी पढ़ने में होने लगी थी। तो वो अब यहाँ पे भी मुझसे मिस्टेक हो गई कि लोगों को फोर्स जिन्होंने सुनना था उन्होंने तो पूरा मटीरियल सुना था। तो ये है कि आई ट्राई माय बेस्ट कि मैं नेक्स्ट रोमांटिक सीन में पढ़ जाऊँ, क्या हो जाएगा, जब लिखा है तो पढ़ भी लेंगे, कोई मसला नहीं है। अच्छा इसके अलावा ये है कि अभी मेरे पास मजीद एक और जबरदस्त वन शॉट है एंड इफ़ यू वांट, अगर आप लोग वन शॉट पढ़ना चाहते हो देन आप मुझे बता सकते हैं एंड उसका नाम मिस्टर किडनैपर है एंड सॉरी दैट किडनैपर है, मिस्टर नहीं है, अच्छा दैट किडनैपर है। और इस इन नेम्स की वजह, एक तो ये मेरी स्टोरी के बेस पे आते हैं और इस वजह से। अच्छा इसके अलावा ये है कि एक ईद का भी मटीरियल स्टार्ट किया, बट ये सब चीज़ें अब तक अपलोड होंगी, होती रहेंगी साथ साथ इंशाल्लाह। बट आप लोग चैनल की तरह रीच को भी अपडेट करें और इसको शेयर करें, और जिन लोगों को भी नहीं पता कि राइटर अल्लाह अल्लाह करके रेगुलर होने की कोशिश कर रही हैं तो आप लोग उन तक के कन्वे कर दें, ठीक है। अच्छा वैसे तो अपडेट सबके पास ही जा रही है, तो ये है कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, ठीक है। और कोई भी आपको इशू हो, कोई इशू क्रिएट हो, देन कमेंट करें और उसको इंशाल्लाह मैं सॉर्ट आउट करूँगी, ठीक हो गया। अब हम चलते हैं एपिसोड की तरफ। ओके लेट्स स्टार्ट। खाक नशीन किस 34 असलम तानिया ताहिर। तुमने ड्रंक किया है? इसके सवाल पर वो सर अस्बात में हिलाती हंसने लगी, जबकि बुराक ने गहरा सांस भरा। बैठे यहाँ और इसे सोफे पर बिठाकर अपने छोटे से बार की तरफ बढ़ा। आह क्या मसला है आपको, आप मुझे क्यों नहीं देखते? उसके शाने पर अपना सर रखती बोली। बुराक ने उसका सर उंगली से दूर किया। क्योंकि तुम एक बदतमीज लड़की है, अपने शोर के पीछे पड़ा रहता है, इसे जेल पहुंचाया तुमने, यू डिजर्व माई इग्नोरेंस हनी। सुकून से बोलता कुछ बनाने लगा। जरताश मुंह बनाकर एक तरफ खड़ी हो गई। बुराक ने ड्रिंक मिक्स की और उसकी तरफ बढ़ा दी। ये पी लो, नशा उतर जाएगा, वो बोला जबकि उससे निगाह भी चुरा रहा था क्योंकि वो दुपट्टे के बिना खुले बालों और शफाफ वजूद के साथ उसके सामने खड़ी थी, किसी इम्तिहान की तरह। मुझे नहीं पीना। इसने गिलास पर हाथ मारा, गिलास दूर जा गिरा। तो तुम्हारा इरादा नशे में रहने वाला है। घर में शीरी भी है, लड़की हमारा दिमाग खराब मत करे। वो इसे घूरने लगा। जरताश उसकी जानिब बढ़ी। बुराक उसकी अदाएं देख रहा था। वो उसके सीने पर दोनों हाथ रखती उसे गौर से देखने लगी। आपको मैं अच्छी नहीं लगती ना? उसके सीने पर उसने अपना नाम का पहला हर्फ लिखा था। बुराक ने एकदम उसकी कमर पर सख्त पकड़ डाली। यहाँ तक कि जरताश को एहसास हुआ कि उसकी कमर 2 टुकड़ों में टूट जाएगी। वो बेचैन सी मुंह बसूर कर उसकी आंखों में देखने लगी। क्या चाहता है तुम हमसे? उसके कान के नजदीक मध्यम सरगोशी करता बोला। जरताश उसकी सिम देखती रही और फिर उससे दूर होने की कोशिश करने लगी। तुम हमको जानता नहीं है, हम तुम्हारे लिए मुश्किल खड़ा कर देगा। क्यों बचा, तुम हमारा पीछे लग गया है। अच्छा भला हम खुश था अपने काम में, अपने सियासत में, बिला वजह तुम हमारा जिंदगी में नाजिल होकर बैठ गया है। पहला जबरदस्ती निकाह करता है, अब जबरदस्ती अपने करीब आने पर उकसाता है। वो उसके बिखरे बाल कान के पीछे करता आहिस्ती से बोलता जा रहा था। जरताश मुस्कुराने लगी। तो आप मुझसे मोहब्बत कर लेना, हमारा खोपड़ी खाली नहीं है कि तुम्हारा जाल में फंसे। वो इसे दूर धकेल गया। जबकि इस वक्त जिस तरह नशे की कैफियत में इससे लिपट रही थी वो, बुराक के लिए ये बेहद मुश्किल था कि उससे अपनी जान छुड़ा पाता। जरताश ने उसका गिरबान सख्ती से जकड़ा और उसे लेकर बिस्तर पर गिरी और उस पर बुराक भी गिरा। बुराक ने उसके चेहरे की सिम देखा। रोशन खूबसूरत चेहरा उसके बेहद नजदीक था। वो कब तक खुद को बचा कर रख सकता था? बहुत गलत किया है तुमने। संजीदगी से उठा और अपनी शर्ट उतार कर उसने सामने सोफे पर फेंकी। जरताश एकदम आंखों पर हाथ रख गई। अब क्यों शर्माता है हमारा जाना? अब तो बस तुम इस पठान का जोर चेक करेगा खुद पर। वो उसके हाथों को खींचकर उसके चेहरे पर से हटा गया, जबकि उसके चेहरे के करीब बुराक की सांसों की तेज तपिश जरताश के चेहरे को सुर्ख कर गई। उसके चेहरे के नजदीक और हल्की सी फूंक मारी उसके चेहरे पर, तो वो खिलखिला दी। वो समझ रहा था ये नशे का असर था, वरना वो उसके नीचे इस तरह वो भी खिलखिला उठे ऐसा नामुमकिन था। वो दोनों हाथ उसकी कमर पर सख्ती से बांधकर उसे खुद में भरता करवट ले गया कि वो उसके ऊपर आ गई। बुराक को वो मुस्कुराती हुई उसके आगोश में काफी अच्छी लग रही थी। तुम ड्रंक किया है जाना, अब कुछ भी होगा सुबह फिर तुम कंप्लेन करेगा। और नरमी से सरगोशी उसके कान में करता बोला, जबकि उसकी उंगलियां जरताश की कमर पर नरमी से चल रही थी। हम चाहते हैं हम तुम्हारे नशे में नहीं, तुम्हारे होश में तुम्हारे होश उड़ाए। उसके मुस्कुराने पर आंखें सुकेड़ कर बोला, क्योंकि उसकी आंखें नींद में डूबी डूबी सी लग रही थी, जिसकी वजह से वो कुछ करने से खुद को बमुश्किल बाज रखे हुए था। आप अच्छे हैं, इस आहिस्ती से वो बोलती उसके चेहरे के करीब आ गई। बुर्राक की आंखें खुली।
वाकई तुम्हारे साथ हम काफ़ी अच्छा है। वो मुस्कुराया तो उसकी गहरी आंखों की चमक पर जरदाश्त शर्मा सी गई। लेकिन आप बहुत बुरे हैं, बहुत बुरे हैं, बहुत ही बुरे हैं। आपने मेरी तारीफ नहीं की, ना मेरी तरफ देखा। मैं किसके लिए तैयार हुई थी? वो मुंह बस कर नम आंखों से उसे देखने लगी कि बुराक को उस पर जी भरकर प्यार आया। वो करवट ले गया कि जरदाश्त मुकम्मल उसकी बाहों के आसार में थी। बुराक ने पाँव की मदद से कंबल को ऊपर खींचा और दोनों पर डाल लिया, जबकि वो अपने किसी काम के लिए कमरे में आया था। तुम बहुत खूबसूरत लग रहा था, जैसे परी हो। तुम जानते हो, हमने तुम्हें जब पहले दिन देखा था, हम चौंक तभी गया था। दुनिया में हुस्न तो देख लिया, लेकिन तुम्हारा हुस्न हमारे दिल में सीधा लगा था। हम तुम पर सख्ती ही नहीं कर पाता, हालांकि कमीना आदमी है हम। उसके चेहरे पर नरमी से अपनी उंगलियों से एक सहर सा बना था। मदम मदम बोल रहा था। तरताश उसे देखने की कोशिश कर रही थी, लेकिन नींद की वजह से और कुछ नशे की वजह से उसकी आंखें बंद हो रही थी। आप मुझसे प्यार नहीं करते, वो मुंह बनाकर आखिरी अल्फाज बोली, जबकि बुराक ने उसके होंठों को छू लिया। तुम करता? वो चाहता था इस बात का जवाब दे। वो बच्चों की तरह सादतमंदी से सर हिलाने लगी, जबकि वो इसे खुद में भींच गया। फिर हम भी करता है, लेकिन तुम बहुत टेढ़ी की रह जाना। तुम इस तरह बिल्कुल सीधा सीधा अच्छा बच्चा बनकर रहे तो बात ही ना बन जाए। वो उसके सर तक ब्लैंकेट डाल गया और सरताश गहरी नींद में उतर गई। वो उसकी सांसों को अपनी गर्दन पर महसूस कर सकता था। कुछ देर वो उसके पास ही लेटा रहा, यहाँ तक कि वो जब बिल्कुल नींद की वादियों में खो गई, उसके पहलू से उठा और उसका चेहरा देखा। हल्का सा मुस्कुराकर वो जंप लगाकर बेड से उतरा और बालों में हाथ फेरता अपनी मखसूस चाल चलता बाहर निकल गया। उसने टेबल पर रखी तमाम चीजें फेंक दी। सरमद भी वहीं था। ये लड़का, ये इसे मार दो वरना। वो दांत बींचने लगा। हर दूसरा शख्स गालियां दे रहा था उन्हें, और इलेक्शन आजकल में ही हो जाते। और साथ ही बुराक की अलहदा पार्टी का नाम जब दुनिया में वाजे हुआ तो सरमद के अपने छक्के छूट गए। ये बात वहम गुमान में भी नहीं थी उन लोगों की कि वो अनफरादी तौर पर खड़ा हो जाएगा। जवान खून था और लोग पहले ही इससे इम्प्रेस थे, फिर आगे पीछे उसके ऊपर लगने वाला इल्जामात ने इसे काफी सपोर्ट करना शुरू कर दिया था। पंजाब असेंबली में इसे एक भी सीट मिल जाती तो कामयाबी थी उसकी। कहा था मैंने, ये बुराक खानजादा है, इसका तो बाप ही निहायत शातिर था। अपने बाप का खून जो इंसान करते हैं, तुम्हें क्या लगता है तुम्हें छोड़ता? बहुत नरमी से तुमसे पेश आया, मालूम नहीं आगे क्या करेगा। बच्चा बच्चा ही होता है सरमत। दाऊद ने संजीदगी से उसकी सिम देखा, और जो उसने किया उसका बुरा अंजाम होगा। वो कमरे में दाखिल हुआ तो गुलेलाला पेट पर हाथ रखे उल्टियां कर रही थी। वो वॉशरूम में आ गया। तुम ठीक हो? उसने उजलत में पूछा। नहीं। वो रोने लगी। क्या हुआ है? क्या खाया तुमने? वो फिक्रमंदी से बोला। उसका लहजा ही बता रहा था वो परेशान है। मुझे नहीं मालूम, शाजिया चची ने कुछ दिया था। वो रोते हुए उसके सीने से लग गई। मीर हाकिम की पेशानी पर बल पड़ा और वो इसे बेड पर बिठा गया। जो बच्चों की तरह रोती हाल बेहाल थी। उसने इसे पानी दिया और उसके बाल समेटे। मुझे पेट दर्द हो रहा है, वो बच्चों की तरह सिसकी। अच्छा उठो, डॉक्टर के पास चलते हैं। वो बोला। नहीं। वो रो रही थी, अपनी आंखों पर हाथ रखती सिसकती जा रही थी। गुल, मुझे परेशान ना करो, वो बोला, जबकि गुल्लाला ने उसका हाथ झटक दिया। मीर हाकिम ने सर झटकर उसे बाहों में उठा लिया। वो इससे लिए नीचे आया तो वहां मौजूद सब लोग एकदम थम गए, क्योंकि आज तक ये हरकत यहाँ किसी ने नहीं की थी। वो सबको इग्नोर करता उसे लिए वहां से बाहर निकल गया। क्या हुआ है इसे? बीजान ने पेशानी पर बल डाले सख्ती से बोला। तबीयत खराब है शायद गुल की। माही भी परेशानी से उठती कि बीजान के घुटने पर बैठ गई। सही बेहयाई लगाई हुई है इसने। आज से पहले क्या बच्चे नहीं जने गए इस हवेली में? बीजान की कड़क आवाज पर शाजिया ने सर हिलाया। मेरे बेटे को 2 उंगलियों पर नचा रखा है बीजान। शाजिया ने कहा तो वो सर झटक गई। आ लेने दो, पूछती हूँ कि बीवियों को गोदियों में उठाने का कौन सा नया रिवाज इस लड़के ने निकाल लिया। वो भरम हुई थी काफी। शाजिया हल्का सा मुस्कुरा दी। गुल्लाला को उसने वैसे तो कुछ नहीं दिया था, बस मिर्ची वाला खाना क्या खिलाया कि उसकी हालत ही बिगड़ गई। मालूम नहीं क्यों वो हसद का शिकार हो रही थी गुल्लाला से और मीर हाकिम की तवज्जो से। माही चुपचाप दोनों औरतों को देखती रही। उसे डॉक्टर के पास लेकर आया, इसे ड्रिप्स लगाई और तबीयत कुछ बहाल हुई। वो बेड पर बैठी थी, मेरा हाकिम सर पर ही खड़ा था। डॉक्टर हिदायत देकर वहां से जा चुका था। तुम पागल हो, जब इतना मिर्ची वाला खाना नहीं खाते तो क्यों खाया? आपकी अम्मी ने खिलाया था, मुझे खाना भी नहीं था। वो बोली, चेहरे पर थकावट से भरपूर आसार थे। बस कोई जरूरत नहीं बड़ी हवेली जाने की, हम अपने घर जा रहे हैं। क्यों? वो तड़पी। कह दिया ना, कह दिया। वो दो टोक बोला। नहीं मीरा की, मुझे नहीं खाना हराम। जस्ट शट अप एंड जस्ट शट योर माउथ। कोई हराम नहीं कमा रहा मैं। झूठ है ये। वो हराम खाना ही नहीं चाहती थी तभी बोली। सच है, मैं तुम्हें और अपने बच्चे को हराम नहीं खिलाऊंगा, फिक्र ना करो, वादा है मेरा। आहिस्ती और नरमी से वो उसकी जाने बढ़ा। गुल्लाला की आंखें फैल गईं। इसका अंदाज बिल्कुल ऐसा था कि उस पर यकीन कर लिया जाता। वो उसे देखती रही। क्या हुआ? ट्रस्ट नहीं कर पा रही? और हल्का सा मुस्कुराया। करके देखो, पहली बार तो कोशिश कर रहा हूँ। इसकी बात पर गुल्लाला ने उसका हाथ थाम लिया। आप सच कह रहे हैं क्या कि आप ये जुआ खेलना छोड़ देंगे? वो बेयकीन से उसकी आंखों में देखने लगी और मीर हाकिम ने सर हिला दिया। गुललाला बालों पर हाथ रख गई। वो मुस्कुराने लगी। मीर हाकिम भी मुस्कुरा दिया। अब तो मेरे साथ चलोगी ना? उसके सवाल पर मालूम नहीं किस सोच के तहत वो मीर हाकिम के गले लग गई। मीर एक पल को ठहर सा गया और फिर उसकी भी अब
اور پھر اس کو بھی اپنی باہوں کے اثار میں قید کر لیا۔ ان کے بیچ یہی اختلاف تھا جسے اس نے ختم کر دیا تھا۔ گلالہ کو جب اپنی عجلت کا احساس ہوا تو جھجک کر دور ہوئی۔ وہ اس کے گال پر پیار کر گیا۔ ہنی تھوڑی دیر تک آتا ہوں، ریسٹ کرو، وہ نرمی سے بولا تو مسکرا کر سر ہلا گئی۔ وہ کمرے سے نکلا اور چہرہ یکایک سنجیدہ ہو گیا۔ اس نے موبائل نکالا، صرف 10 منٹ میں پہنچ رہا ہوں، اور تیزی سے قدم باہر کی سمت بڑھا دیا۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد وہ واپس آیا تو وہ سو رہی تھی۔ تب تک اس نے اپنے ہاتھ میں 20 لاکھ کا چیک دیکھا، پھر گلالہ کو۔ کسی لڑکی کے لیے وہ ان پیسوں کی خوشبو سے محروم نہیں ہو سکتا تھا، بھلے وہ لڑکی اس کی محبت ہی کیوں نہ ہوتی۔ اس کے نزدیک ہوا اور اس کے بالوں میں نرمی سے ہاتھ پھیرا۔ گل گھر چلیں؟ اس کی بات پر مسکرا کر بیٹھی۔ جی لیکن بڑی حویلی؟ وہ اٹھتے ہوئے بولی۔ یار کیا شوق ہے تمہارا بڑی حویلی کا؟ فی الحال ہم اپنے گھر جا رہے ہیں، باقی دیکھ لیں گے کہ وہاں کب جانا ہے، کہہ کر وہ اسے گود میں اٹھانے لگا کہ گل لالہ نے اسے روکا کہ وہ خود چل سکتی ہے، کچھ نہیں ہوتا، میں بھی اٹھا سکتا ہوں، مسکولر ہوں۔ وہ آنکھ دباتے اسے بازو میں اچک کر وہاں سے باہر لے کر نکلا کہ گل لالہ شرماہٹ سے دوہری ہونے لگی۔ گاڑی میں بٹھا کر وہ اسے اپنے گھر لے آیا۔ گل لالہ کافی خوشی محسوس کر رہی تھی کہ وہ سدھر گیا، اور محبت وہ تو اس کی آنکھوں میں دکھتی تھی۔ وہ مسکرا رہی تھی اپنے آپ کو ایک دن تھا وہ مسکرا رہی تھی اپنے آپ کے ایک دن تھا جب وہ انہی بالکل صاف جذبوں سے اس کے گھر آئی تھی، اور یہاں اسے میر حاکم کے جس رویے کا سامنا کرنا پڑا تھا، اور آج اس کی محبت بن کر آئی تھی۔ خوشی اس کے چہرے سے کچھ کیا چھلکنے لگی کہ وہ اور بھی حسین دکھنے لگی۔ میر حاکم اسے مسکراتے ہوئے دیکھنے لگا۔ کچھ کھانا ہے؟ اس کے سوال پر گلالہ نے سر نفی میں ہلا دیا۔ پھر میں کھا لوں؟ جی آپ کھا لیں، کچھ ہے یہاں کھانے کے لیے؟ کچھ یا میں بنا دوں؟ میں تو اپنا کھانا کھانا چاہتا ہوں۔ وہ گہری نگاہ اس پر ڈالتا بولا۔ نہیں۔ گلالہ تھکی تھکی سی بولی۔ پوچھا کس نے تم سے؟ وہ کہہ کر اس کی سمت بڑھا اور ایک جھٹکے سے اسے بازو میں بھر کر اوپر اپنے کمرے میں لے گیا۔ گلالہ شرماتی ہوئی اس کی گردن میں چہرہ چھپا گئی۔ اگلی صبح وہ اور بھی زیادہ تھکاوٹ سے اٹھی تھی کیونکہ میر حاکم ابھی بھی اس پر تھا اور اس نے اسے دور کیا اور گہری نیند میں تھا۔ تبھی کروٹ لے گیا جبکہ گلالہ فریش ہونے واش روم میں چلی گئی۔ جب وہ واپس آئی تو آئینے میں اپنا عکس دیکھ کر ذرا شرما سی گئی۔ اس کے وجود پر گزشتہ شب کے نشانات تھے جن کو چھپانے کی کوئی ضرورت نہیں تھی کیونکہ ان دونوں کے علاوہ یہاں کوئی تیسرا شخص نہیں تھا۔ وہ نیچے آ گئی کیونکہ اسے بھوک لگی تھی۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس کے وجود میں تبدیلی آ رہی تھی۔ وہ نیچے آئی تو چائے بنا کر وہ باہر لون میں آ گئی کیونکہ ابھی صبح کا وقت تھا اور میر حاکم کے اٹھنے کی پوزیشن نہیں لگ رہی تھی۔ وہ باہر آئی تو چھوٹے سے لون میں چیئر پر بیٹھ گئی۔ کچھ دیر تازی ہوا میں جیسے اس نے سکون کا سانس لیا تھا۔ اسے یقین نہیں تھا میر حاکم اس طرح بدل جائے گا، اور جب وہ بدل گیا تو سارے اختلافات ہی ختم تھے۔ پھر وہ چائے کے کپ پر اپنی انگلی پھیرتی ہوئی مسکرا رہی تھی۔ اس کی میٹھی سرگوشیاں اس کے کانوں میں جیسے یاد کی طرح آ رہی تھیں، اور اچانک وہ چونکی۔ کسی کے رونے اور گھٹی گھٹی چیخ کی آواز تھی۔ وہ چونک کر اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی۔ وہ اس آواز کے تعاقب میں پہنچی تو لون کی دیوار سے اس طرف سے یہ آواز آ رہی تھی، لیکن یہاں تو کوئی نہیں رہتا تھا۔ وہ پریشان سی ہوئی کیونکہ آواز ایک دم بند ہو گئی۔ معلوم نہیں اس کے دل میں عجیب گھبراہٹ سی ہوئی اور وہ پھر سے آواز محسوس کرنے کی کوشش کرنے لگی کہ پیچھے سے میر کی آواز پر ڈر گئی۔ کیا کر رہی ہو ہنی؟ اتنی جلدی اٹھ گئی، اس کا مطلب تم تھکی نہیں ہو رات؟ اسے غور سے دیکھنے لگا، اپنے پاس آنے کا اشارہ کرا۔ میر، وہ بولتی ہوئی اس کی باہوں کا حصہ بنی۔ اس کے گیلے والوں کی خوشبو خود میں بھرتا اسے دیکھنے لگا جبکہ اس کا انگوٹھا نمبی سے اپنی ہی دیے گئے سرخ نشان کو سلا رہا تھا۔ کیا اس گھر میں کوئی رہتا ہے؟ اس کے سوال پر میر حاکم نے اس طرف دیکھا اور نفی میں گردن ہلا دی۔ نہیں، کیوں؟ وہ پوچھنے لگا۔ یہاں سے آواز آ رہی تھی میر۔ گلالہ کی بات پر وہ چونکا۔ کس چیز کی؟ مجھے لگا جیسے کسی لڑکی کی آواز ہو، اور پھر ایک دم بند ہو گئی۔ گلالہ کا چہرہ فکر مند تھا۔ اچھا میں پتہ کرواتا ہوں، تم کیوں پریشان ہو رہی ہو؟ ڈاکٹر نے کہا تھا تمہارا خاص خیال رکھنا ہے۔ اب میں تمہیں ہتھیلی کا چھالا بنانا چاہ رہا ہوں، تم دنیا کی فکر لے رہی ہو۔ وہ بولتا ہوا اسے اندر لے گیا جبکہ وہ شرمانے لگی۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، وہ بولی۔ ضرورت ہے، بیٹھو چپ چاپ۔ چائے پی رہی ہو بچہ کالا ہوا تو تم ہی پیار کر لینا اس سے، کیونکہ میں منہ نہیں لگاؤں گا۔ میر حاکم وہ کیوں کالا ہوگا؟ یہ چائے پینے کی وجہ سے، وہ بگڑ کر بولا۔ وہ سر تھام گئی اور پھر اس کے لیے ناشتہ بنانے لگا۔ وہ کافی حیران تھی اور اپنی خوش قسمتی پر پھولے نہیں سما رہی تھی۔ میر حاکم سے اسے ایسی امید نہیں تھی۔ بی بی جی، خیرہ نے اس کے خیالات میں دخل دیا تو وہ اس کی جانب دیکھنے لگی اور خیرہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ وہ ہوش میں آئی اور شیری کی جانب دیکھا جو خود بھی پریشان ہو گئی تھی۔ بی بی، 1 ہفتے سے زیادہ ہو گیا میری بیٹی نہیں ملی، اس کی لاش ہی مل جائے میں تسلی کر لوں کہ مر گئی۔ خیرہ کے رونے پر زرتاش ہوش میں آئی اور اس نے خود کو لعنت ملامت کر کے کی کہ وہ کیسے یہ بھول گئی۔ آپ روئیں نہیں، میں براق سے بات کرتی ہوں، انشاءاللہ آج ہی آپ کی بیٹی کا پتہ کروا لیں گے۔ وہ اسے تسلی دیتی کچھ شرمندہ بھی تھی۔ وہ عورت اس کے ہاتھ چومنے لگی کہ وہ شکر گزار تھی اس کی، جب زرتاش اور بھی شرمندہ ہو گئی۔ خیرہ جلدی سے آنسو پہنچ کر براق کو آتا دیکھ اٹھ کر وہاں سے چلی گئی۔ براق سیدھا کمرے میں گیا۔ اس نے شیری اور زرتاش کو اگنور کر دیا تھا۔ جائیں بھابی خانم، آپ جا کر پہلے خیرہ بی بی کی بیٹی کی بات کریں، شیری نے کہا تو زرتاش کو جھجکتے ہوئے اٹھ گئی۔ وہ اوپر آئی تو وہ الماری میں سے کچھ نکال رہا تھا۔ اس نے گردن موڑ کر اس کی سمت دیکھا اور اپنے کام میں لگ گیا۔ وہ مجھے آپ سے ایک بات کرنی ہے، وہ بولی تو براق نے فائل بند کر دی۔ بولو۔ وہ اس کی سمت دیکھنے لگا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب ہی تاثر تھا اور ایسے تپشتی وہ سٹ پٹا سی گئی۔ میں وہ
ہاں تم وہ کچھ بولے گا آگے بھی؟ وہ اس کی سمت قدم بڑھانے لگا. میں آپ سے در حقیقت رات تم نے ڈرنک کر لیا. اس نے سر اٹھایا. ایسا لگ رہا تھا وہ مسکرا رہا تھا لیکن اس کا چہرہ بے حد سنجیدہ تھا. میں غلطی سے ہوا یہ وہ بولنا چاہتی تھی. پھر تم نے اپنا محبت کا اظہار کیا. اور اسے نظروں کے اثار میں بھرتا اس کی سمت آنے لگا. زرتاش کی پیشانی ہی بھیگ گئی اپنی اس بے حیائی پر. پھر یہاں وہ عین اس کے سامنے کھڑا تھا. یہاں تک ہم کو کس کیا. تم مدہوش تھا. اس میں ہمارا مسئلہ نہیں. تم نے ہم کو ہوش میں کس کیا. ہم بھی تمہارا ہوش میں تم کو کس کرے گا. تم رات ہمارے لیے تیاری شیاری کرے ذرا مڑ. اس کے ہونٹوں پر انگوٹھا پھیرتا اس کے وجود کی لرزش کو محسوس کرتا بولا. زرتاش سے اگلے لفظ بھی نہیں بولے گئے تھے. وہ بھول گئی وہ کہنا کیا چاہتی تھی. براق اجلت میں تھا تبھی اس کا گال تھپتھپا کر وہاں سے جانے لگا. وہ خیرہ بی بی کی بیٹی. براق نے مڑ کر دیکھا. اسے خیرہ کی یہ حرکت پسند نہیں آ رہی تھی. وہ چاہتا تھا زرتاش ہر چیز کو بھول جائے. وہ ایک گھریلو لڑکی بن کر رہے اور اسی لیے اس نے باقاعدہ شادی کی تھی اس سے. وہ اس کھیل میں کامیاب ہو رہا تھا لیکن خیرہ بار بار اسے گھسیٹ رہی تھی. تم اس خیرہ سے اب بات نہیں کرے گا. ہم نکالتا ہے اس کو. کیوں؟ زرتاش جلدی سے بولی. دیکھو لڑکی تم اب ہمارا بیگم ہے اور ہم نہیں چاہتا ہمارا بیگم وکالت کرے. لوگوں پر توجہ دے. ہم پر توجہ دے سب سے پہلے. اور یہی اب تمہارا گول ہے. سمجھا؟ وہ اسے سخت لہجے میں بولا تھا. زرتاش ایک دم چپ سی ہوئی اور براق باہر نکل گیا. زرتاش بھی اس کے پیچھے نیچے آ گئی. اس نے خیرہ کو کچن میں سے بلایا. پلیز آپ انہیں کچھ نہ کہیں. میں اب کسی معاملے میں نہیں بولوں گی. زرتاش پریشانی سے بولی کیونکہ خیرہ کے رنگ فک تھے. براق نے سنجیدگی سے زرتاش کو دیکھا. میں سچ کہہ رہی ہوں. میرا یقین کریں میں بالکل کسی معاملے میں نہیں بولوں گی. اس نے یقین دلانا چاہا تھا کہ اس کا ہاتھ تھام لیا. براق وہیں رک گیا. یہ لاسٹ وارننگ ہے نردنا. دوبارہ بولے گا نہیں. اس کے گال کو تھپتھپا کر وہاں سے بھاری قدم بڑھتا چلا گیا جبکہ زرتاش نے خیرہ کو دیکھا جس کی آنکھیں بے بس تھیں. آپ کسی سے ذکر نہ کرنا. ہم خود ڈھونڈ لیں گے آپ کی بیٹی کو. اس نے شیری کی سمت دیکھا کہ کہیں وہ ہی نہ بتا دے براق کو. ہم کچھ نہیں بولیں گے بھابھی. ہم خود چاہتے ہیں خیرہ بی بی کی بیٹی مل جائے. شیری نے کہا تو زرتاش مسکرا اٹھی اور ان تینوں نے تہیہ کر لیا کہ وہ خود ڈھونڈیں گی خیرہ بی بی کی بیٹی کو. لیٹس کنٹینیو اینڈ انشاءاللہ کل ہم ملتے ہیں ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ. اللہ حافظ.